करांदा रहा, ओ साडा तारफ करांदा रहा। अज वारी असी तारफ कराई जंदी। सुभान अल्लाह। बिलाल चढ़ दे काबे ते चढ़ ओ की वेखण ओ की हिरान काले रंग दा चढ़ के लोग आख्या। अल्लाह फरमाया अल्लाह दे करीब इज्जत वाला है, अत्काकुम तकवे वाला है, इतराज ना करो। इन अकरमकुम इंदल अत्काकुम अल्लाह नु थियो प्यारा जे तकवे वाला भावे काले रंग वाला शहर। सुभान अल्लाह। इन्हें साडा नाम बुलंद कीता, असी इन्हें बुलंद कीता। सलमान चलिया फारस विचों आया अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दी मारफत दी खातर। फरमाया सलमान मिन्ना अहल बैत, लोगो सलमान नु कोई गल ना करे जे ते है मेरे घर दा फर्द। सुभान अल्लाह। ए मेरे घर वाला ए मारफत नु आम। फरमाया मूसा अलैहि सलाम के पूछया या अल्लाह अगर मैं तेरी मारफत नु आम करां, तेरी मार्फत नु आम करा, तेरे पैगाम लोगों तक पहुंचावा, मैनू देवेगा की, मैनू देवेगा की। फरमाया प्यारे मूसा एक एक लफ्ज दे बदले एक एक साल की इबादत 100 दिन। एक दे फरमाया पाक मूसा कदे मेरा भी काम कर लिया कर। या अल्लाह केड़ा काम है जा मैं तेरा नहीं करदा, मैं करना ही तेरे काम आ। फरमाया पाक मूसा कोई एहो जा बंदा या मैं तो फुल्लिया बंदा है ओनु मेरी मार्फत करा दे, ओनु मेरा तारफ करा दे, मैं तेनू अजर पा कर। ए मेरा काम है, ए मेरा काम है। तो अल्लाह तआला रसूल दी मार्फत ये अल्लाह ने बड़ी पसंद है। ता फरमाया जेड़ा मेरी मार्फत फैलावेगा, मार्फत फैलावेगा फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, जिथे बैठ के मेरा जिक्र करोगे। पर मैं फिश्ते आके दसणगे या अल्लाह मैं फलो रही सी उसके फलामी सी फलामी सी फलामी सी, पर मैं तुसी मेरा जिक्र करोगे मैं उत्ते जिक्र बड़ा करांगा। सुभान अल्लाह। और मैं अल्लाह दी कसम उठा के कह रहा ऐ महफिल संगो ठट्टे चोरी है अर्शे उलाते फिश्तिया दे सामने मेरा रब अपना जिक्र कर रहे। क्यों? कुरान को है फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा करूंगा, तुम मेरी मार्फत फैलाओ मैं तुम्हारी फैला दूंगा। मौला ये मार्फत कैसे फैलाएगा? पर मैं जो जितना हिस्सा डालेगा उतना हिस्सा डालेगा। अबू बकर ने हिस्सा डाला, अबू बकर का नाम बुलंद हो गया। उमर ने हिस्सा डाला, उमर फारूक हो गया। उस्मान गनी ने हिस्सा डाला इस मार्फत को फैलाने में माल दिया। फरमाया तू गनी है, तू गनी है, तू गनी है। मौला अली ने तलवार से फैलाया, फरमाया तू हैदर करार है, तू असदुल्लाह है, अल्लाह का शेर है, तो अल्लाह का शेर है। तूने मेरी मार्फत फैलाई मैं तेरी मार्फत को हम करूंगा। लोग अली अली के नारे मारेंगे। और फरमाया या अल्लाह अगर मेरा हुसैन करबला में आकर तेरी मार्फत को आम करेगा, फरमाया क़यामत तक हुसैन करवा दूंगा, सुभान अल्लाह, का सरदार बना दूंगा। या अल्लाह मेरी बेटी फातिमा ज़हरा तेरी इबादत करेगी, सारी रात इबादत करेगी। क्या देगा? फरमाया जन्नती औरतों की सरदार बना दूंगा। सुभान अल्लाह, तेरी जगह है सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इससे बड़ी बातें या अल्लाह और क्या देगा? फरमाया अगर अजमेर से मोइनुद्दीन चिश्ती निकलेगा 90 लाख बंदे को कलमा बढ़ा के आएगा, मैं भी उसका नाम बुलंद कर दूंगा। सुभान अल्लाह। मेरा अब्दुल कादिर जिलानी बगदाद से उठकर तेरा नाम बुलंद करेगा, फरमाया गौस करा दूंगा। सुभान अल्लाह। बना लेगा, फरमाया इसका नाम भी ना बना दूंगा। अगर दौलत बंदगी बोलेगा ना बुलंद करूंगा। या अल्लाह जी पाक पतन से फरीदुद्दीन बोले अजूदपुर से, फरमाया फरीद करा दूंगा। शाम की करवा दूंगा। जो जितना हिस्सा डालेगा उतना नाम बुलंद कर दूंगा, बुलंद कर दूंगा। कोशिश करे अल्लाह उसके रसूल का तारफ कराए, तारफ करे। अल्लाह कितना करीम है, मेरा नबी कितना करीम है। जुमले एंड पे आ रहे हैं, किबला बात कर रहे थे वो मेरे मौजूद रिलेटेड थी, मुझे अच्छी लगी। क़यामत का दिन होगा। कुछ लोगों को अभी नबी का तारफ नहीं है, क़यामत का दिन होगा। आधा दिन गुजर गया, हिसाब शुरू नहीं हो रहा, अब लोग परेशान है। या अल्लाह हिसाब शुरू करवा दे, फलो इलन नार, तो हमें आगे छड़ दे, हिसाब शुरू कर दे। अच्छा बंदा बैंक में बिल तर जाए ना, लाइन लगी होवे, जेड़ा बंदा बिल फड़ रहा होवे, बिल पकड़ रहा होवे, ओठ के अंदर चाह पी चला जाए ना, तो मुझे ऐसा बड़ा गुस्सा आता है, बड़ी परेशानी बनती भी यार चलो बह जाए, भाई लेट है बह तो जाए ड्यूटी से। अल्लाह का घरों अजे आंदा पे किड्डी परेशानी यार ने किले आना असी पर्ची फट लैनी खले ए खरे किले आवेदा बड़ी परेशानी बनती है, उस वेले बंदा वेदा क्यों किवें आवेगा
کیویں آئے گا عزیزان گرامی قیامت دا دادے گزر گیا اللہ پائی صاحب شروع نہیں کر رہا ہن اللہ وکھانا چاہتا ہے لوگو میرے محبوب دی شان کیسی ہے کی کریے آؤ بابے آدم کو بابا آدم اذهبوا الى غیری نہ بہنا اگے جاؤ نو علیہ السلام اے نو علیہ السلام چلو فرمایا نہیں اذهبوا الى غیری کسی اور کو جاؤ چلو نو علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام اذهبوا الى غیری اسماعیل اذهبوا الى غیری موسی علیہ السلام اذهبوا الى غیری اے موسی تو دنیا تے گلاں کیتیاں اج بھی گل کر لا فرما دے اج نہیں اذهبوا الى غیری اج معرفت کسی اور دی ہونی ہے اج معرفت کسی اور دی اللہ کرانا چاہتا ہے اج کسی اور دا تعارف اللہ کرانا چاہتا ہے کرتے عیسیٰ علیہ السلام فرمایا اذهبوا الى غیری بھائی میرے کول نہیں کسی اور کا ٹھہر جاؤ اذهبوا الى محمد وہ دس دینا سبحان اللہ علیہ وسلم جاؤ محمد مصطفیٰ دے دارتے چلے جاؤ آج معرفتوں دی آم ہونی ہے اللہ علیہ وسلم آگے محبوب اسیہ فرمائے آنا لہا نہیں ہاں میرے آقا سفارش کریں گے ہونی صاحب شروع ہوئے گا عزیزان گرامی آخری حدیث آگے چلا کے جیسا قیامت میں ایک حدیث کال پڑھی فی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑا موضوع ہے یہ بات آخری ہے موضوع میں سوال دیواں شام سے لے جاؤں پر وقت کے پیش نظر آخری حدیث سنا کے چلا جائے دیکھنا حدیث سے پتہ لگے گا کہ اللہ نے آج نبی نو کنا مقام عطا فرمایا ہے کنا مقام عطا فرمایا ہے جناب امام غزالی فرماتے ہیں احیاء العلوم وہ کتاب ہے جن دے بارے علماء فرمایا اگر پوری دنیا دا سارا علم لوک جاوے خالی امام غزالی دی احیاء العلوم بچ جاوے علم پھر اٹھ پوے گا احیاء العلوم امام غزالی دی احیاء العلوم آ فرما دے رہے او اللہ الہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے اپنے محبوب علیہ وحی کی اجعلو امر امتی کا الیک محبوب جے تو چاہنا ہے میں تیری امت دا سارا معاملہ تیرے سپرد کر دوں گا شیر پڑھا سی نا محبوب تیری امت دا سارا معاملہ تیرے سپرد فقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضور فرماتے نے میں فرمایا یا ربی انت خیر اللہم یا اللہ میرے نالو میری بے تو جو کہنا پیار کر تو ہی بہتر ہے یا اللہ معاملہ آدھے سپرد رکھ او اللہ الہ نبی پھر اللہ وہی فرمائی اذا لا یخزیک فیہم فرمایا محبوب پریشان نہ ہو تیری امت معاملے میں تنہیں پریشان نہیں کراں ذخیرہ اختیار ذخیرہ حدیث اختیار دے معاملے میرے علم نے اس بڑی حدیث میں نے رکھی فرمایا محبوب میں تنوں پریشان تے امت معاملے نہیں کراں گا پر میں محبوب تو آپ پہ فیصلے کر لے تو فیصلے میں تیری امت تیرے سپرد کر دینا آپ پہ جنت دے آپ پہ دوزخ دے پر میں نے یا اللہ تو ہی بہتر ہے پر میں محبوب میرے نہیں گل ہے تو جے میں تو چھڈیے پریشان نہ ہو میں تنوں پریشان نہیں ہون دے سبحان اللہ تبارک و تعالی نے اپنی حبیب دی معرفت نو پھیلا دیتا ورفعنا لک ذکرک اے میرے نبی تو میرا ذکر بلند کرے گا میں تیرا ذکر بلند کراں گا تو میرا کرے گا میں تیرا کراں گا میری شان دسے گا میں تیری دساں گا تے کوئی اعتراض کرے گا جواب میں دیواں گا تو میری توحید دسی میں تیرے رسالت دساں گا تو میرے بھائیو اللہ تبارک تعالی دی بارگاہ دعا ہے اسی جو محفل کیتی ہے اللہ تبارک و تعالی کہ معرفت کی ہے اللہ دی تعارف اللہ دا تعارف سونے نبی دا تعارف اس تعارف دی خاطر اللہ نے کائنات بنائی جن میں معرفت مل گئی